TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। फ्रांस के वज़ीर आज़म गैब्रियल अटल आज क्यूबेक सिटी और मॉन्ट्रियल में होंगे, जब वो कनाडा का 3 रोज़ा दौरा मुकम्मल करेंगे। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। फ्रांस के वज़ीर आज़म गैब्रियल अटल आज क्यूबेक सिटी और मॉन्ट्रियल में होंगे, जब वो कनाडा का 3 रोज़ा दौरा मुकम्मल करेंगे। अटल और क्यूबेक के वज़ीर आला फ्रांकोइस लेगार्ड आज सुबह क्यूबेक सिटी में एक मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के बाद वर्किंग सेशन करेंगे। अटल इसके बाद मॉन्ट्रियल जाएंगे, जहां वो सूबे के पेंशन फंड मैनेजर लेगार्ड के साथ इक्तिसादी गोल मेज़ में हिस्सा लेंगे। वो क्यूबेक के वज़ीर आला के साथ मेट्रोपॉलिटन मॉन्ट्रियल के चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ज़ेरे एहतमाम एक पैनल में भी हिस्सा लेंगे। फ्रांसीसी वज़ीर आज़म ने दिन के अवाइल में क्यूबेक सिटी में एक एलिमेंट्री स्कूल और क्यूबेक इंटरनेशनल बुक फेयर का दौरा करते हुए पूरा दिन गुजारा। जुमेरात को अटल ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बताया कि वो क्यूबेक की आज़ादी के लिए गैर जानिबदारी की पॉलिसी की हिमायत करते हैं, क्योंकि वो ओटावा में वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के साथ खड़े थे। बाद में उन्होंने सूबाई मुक़न्नना के अरकान के सामने तकरीर की, जो 2014 में फ्रांस के साबिक सदर फ्रांसवा ओलांद के बाद क्यूबेक की कौमी असम्बली में ऐसा करने वाले पहले गैर मुल्की रहनुमा थे। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कनाडा की कौमी सलामती के बुनियादी ढांचे के सतूनों में से एक कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस के जरिए जमा की गई इंटेलिजेंस को मुतनाज़ा करार दिया। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि वो महसूस करते हैं कि वफाकी हुकूमत के लिए तैयार करदा इंटेलिजेंस में तज़ाद के बारे में सवाल करना और उसे पुकारना उनके काम का हिस्सा है। ट्रूडो ने कहा कि आपको ये मालूमात एक ख़ास आगाही के साथ लेनी होगी कि इसकी तस्दीक अभी बाकी है या ये 100% दुरुस्त नहीं हो सकती। मीडिया ब्रीफिंग के दौरान ट्रूडो से सवाल पूछा गया कि क्या कैनेडियनों को उनके रिमार्क्स के पेश नज़र कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस पर एतमाद करना चाहिए। वज़ीर आज़म ने कहा वो कैनेडियंस की इज्जत करते हैं जो कौमी सलामती में काम करते हैं। उन्होंने कहा कि लेकिन कोई भी हुकूमत, कोई रहनुमा महज मालूमात और इंटेलिजेंस का गैर फाल वसूल करंदा होना चाहिए। ट्रूडो ने कहा कि वो बहुत करीब से, बहुत गौर से हर चीज़ को सुनते हैं, लेकिन उनके कानों तक पहुँचने वाली मालूमात को इंक्वायरी में सवालिया निशान बना दिया गया है। कमिश्नर मैरी जोसी हॉक और उनकी टीम के अरकान दस्तावेजात की एक सीरीज पर गौर कर रहे हैं, जिसमें यह भी शामिल है कि CSIS का ख्याल है कि चीनी हुकूमत ने 2019 और 2021 के दोनों वफाकी इंतखाबात में खुफिया तरीके से और फरेब से मदाखलत की। इंतबाह वज़ीर आज़म के दफ्तर के 7 फरवरी 2023 की ब्रीफिंग के लिए तैयार करदे दस्तावेजात में मौजूद था। इसने ये भी कहा कि चीन की मदाखलत फितरत में अमली थी और बुनियादी तौर पर उन लोगों की हिमायत करने पर तवज्जो मरकूज की गई थी जो PRC हुकूमत के मफादात के मामलात पर या तो प्रो PRC या गैर जानिबदार समझे जाते हैं। ट्रूडो ने कहा कि उन्हें 2021 के इंतखाबात से कबल लिबरल हुकूमत के लिए PRC की मुबैना तरजीह के बारे में इंटेलिजेंस पर ब्रीफिंग नहीं दी गई। इस हफ्ते के शुरू में ट्रूडो के डिप्टी चीफ ऑफ स्टाफ ब्रायन क्लाउड ने इंक्वायरी को बताया कि ब्रीफिंग में दी गई मालूमात अंदरूनी हल्के के साथ शेयर नहीं की गई। CSIS दस्तावेजात मुतनब्बे करती है कि गैर मुल्की मदाखलत के खिलाफ कनाडा के जमहूरी इदारों की हिफाजत के लिए हुकूमत के नुक्ता नज़र में तब्दीली और फैसला कुन कार्रवाई करने और मुजरिमों पर नताइज मुसल्लत करने के लिए आमादगी की ज़रूरत होगी। उसने कहा कि गैर मुल्की मदाखलत उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक कि उसे कनाडा की जमहूरियत और हुकूमतों के लिए एक वजूदी खतरे के तौर पर नहीं देखा जाता। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना क्रिस्टिया फ्रीलैंड ने पहली बार ख़रीदारों, मौजूदा मालिकान के लिए रहाइश के काबिल इस्तेताअत इक़दामात का ऐलान किया। मज़ीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। क्रिस्टिया फ्रीलैंड ने टोरंटो में कहा, मैं वाकई उम्मीद और यकीन करती हूँ कि आज हमने जिन मखसूस इक़दामात का ऐलान किया वो नौजवान कैनेडियनों को बहुत सुकून और बहुत सी उम्मीदें फराहम करेंगे। फ्रीलैंड ने ऐलान किया कि 16 अप्रैल से लागू होने वाली रकम पहली बार घर खरीदने वाले अपने पहले घर पर डाउन पेमेंट करने के लिए अपने PRSP से जो रकम निकाल सकते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा $35,000 से बढ़कर $60,000 हो जाएगी। उन्होंने कहा, इसके अलावा टैक्स फ्री फर्स्ट होम सेविंग अकाउंट को मिलाया जा सकता है, जो नौजवान कैनेडियनों को असल में ज़रूरत की चीज़ों को बचाने के लिए मज़ीद टूल्स फराहम करेगा। टैक्स फ्री फर्स्ट होम सेविंग अकाउंट प्रोग्राम कैनेडियंस को घर के लिए हर साल $8,000 तक की बचत करने की इजाज़त देता है, जिसकी ज़्यादा से ज़्यादा तहया शराकत की हद $40,000 है। अकाउंट्स में ताउन लोगों को टैक्स छूट फराहम करता है। खातों में नमू पर टैक्स नहीं लगाया जाता और डाउन पेमेंट के लिए रकम को टैक्स फ्री निकाला जा सकता है। फ्रीलैंड ने यह भी कहा कि वो कैनेडियंस को अपने PRSP के ताउन की अदायगी शुरू करने के लिए दिए गए वक्त को दुगना कर रही है जब वो घर पर जमा रकम की अदायगी के लिए वापसी कर लेते हैं। उन्होंने कहा कि पहली बार घर खरीदने वाले जो 1 जनवरी 2022 से 31 दिसंबर 2025 के दरमियान अपने PRSP से रकम निकालते हैं
اب ان کے پاس 2 کے بجائے 5 سال کا وقت ہوگا۔ فری لینڈ نے رہن کی واپسی کے لیے امرٹائزیشن شیڈول میں تبدیلیوں کا بھی اعلان کیا۔ اس نے کہا کہ 1 اگست سے پہلی بار بیمہ شدہ رہن والے گھر کے خریدار جو ایک نیا بنایا ہوا گھر خریدتے ہیں انہیں اس رہن کی واپسی کے لیے 30 سال ملیں گے تاکہ زیادہ کم عمر کینیڈین نئے گھر پر اس ماہانہ رہن کی ادائیگی کے متحمل ہو سکے۔ موسم خزاں میں اعلان کردہ کینیڈین مارگیج چارٹر کے تحت وفاقی حکومت کا تقاضا ہے کہ بینک گھر کے مالکان تک ان کے رہن کی تجدید کی تاریخ سے 4 سے 6 ماہ پہلے پہنچ کر انہیں قابل استطاعت اختیارات کے بارے میں مطلع کریں۔ فری لینڈ نے کہا کہ جمعرات کو قرض دہندگان کو اختیارات پر تبادلہ خیال کرنے کے لیے گھر کے مالک کے رہن کی تجدید سے 24 ماہ پہلے تک قرض دینے والوں سے رابطہ کرنا ہوگا۔ گھر کے مالک کے حالات پر منحصر ہے، معافی کی مدت کو مستقل کیا جا سکتا ہے، یہاں تک کہ بیمہ شدہ رہن والے لوگوں کے لیے بھی، اور اس تبدیلی سے کوئی اضافی فیس یا جرمانہ نہیں ہوگا۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کا کہنا ہے کہ اسرائیل فلسطین تنازع کی وجہ سے دنیا بھر میں نفرتیں پھیل رہی ہیں۔ یہود دشمنی اور مسلم مخالفت میں امریکہ سمیت دنیا بھر میں اضافہ دیکھا ہے اور امریکہ اس کے بارے میں فکر مند ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے پریس بریفنگ میں کہا کہ یہود دشمنی اور مسلم مخالفت میں امریکہ سمیت دنیا بھر میں اضافہ دیکھا ہے اور امریکہ اس کے بارے میں فکر مند ہے۔ امریکہ اس تنازع کو جلد از جلد ختم کرنے اور ایک پائیدار حل تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہے کیونکہ یہ مسلمانوں، یہودیوں اور مسیحیوں کے، اسرائیلیوں اور خطوں کے دیگر ممالک کے مفاد میں ہے۔ ترجمان نے کہا کہ یہ اسرائیل کی سلامتی کے مفادات میں ہے کہ وہ فلسطینی عوام کے ساتھ مفاہمت کے لیے آگے بڑھنے کا راستہ تلاش کرے۔ میتھیو ملر کا کہنا تھا کہ بظاہر اسرائیل فلسطین تنازع کا 2 ریاستی حل مشکل ہے، مگر آخرکار یہی آگے بڑھنے کا راستہ ہے اور اسی لیے ہم اس کی کوشش جاری رکھیں گے۔ اسرائیل فلسطین تنازع کی وجہ سے دنیا بھر میں نفرتیں پھیل رہی ہیں جو تشویش کی بات ہے اور امریکہ اس کی مخالفت کرتا ہے کیونکہ یہ کسی کے مفاد میں نہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس تنازع میں کسی فریق کو غیر انسانی سلوک رواں رکھنے کا لائسنس حاصل نہیں۔ سب سے بھیانک چیز ہے کہ دونوں جانب سے غیر انسانی سلوک روا رکھا جا رہا ہے۔ غیر انسانی سلوک کی مخالفت کرتے ہیں، یہ کسی کے مفاد میں نہیں۔ اسرائیل کے غزہ پر کیے جانے والے حملوں کے نتیجے میں اب تک طبی عملے کے 489 افراد شہید ہو چکے ہیں جبکہ 600 سے زائد زخمی ہیں۔ فلسطین کی اقوام متحدہ کی مکمل رکنیت کی درخواست پر سیکیورٹی کونسل میں اتفاق نہ ہو سکا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی فوج کی جانب سے اب تک طبی عملے کے 310 افراد کو گرفتار کیا گیا جبکہ 155 اسپتالوں اور طبی اداروں کو مکمل یا جزوی طور پر تباہ کر دیا گیا ہے۔ فلسطینی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ اسرائیلی حملوں میں اب تک طبی عملے کے 489 افراد شہید جبکہ 600 سے زائد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ اسرائیلی حملوں نے 32 بڑے اسپتالوں اور 53 ہیلتھ سینٹرز کو غیر فعال کیا۔ 126 ایمبولینسز بھی تباہ ہو گئیں۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق غزہ سے اب تک 4373 مریضوں کو علاج کے لیے بیرون ملک منتقل کیا گیا اور اب بھی 10,000 سے زائد زخمی بیرون ملک منتقل ہونے کے منتظر ہیں۔ فلسطینی وزارت صحت کا بتانا ہے کہ غزہ میں اب تک 33,545 افراد شہید اور 76,094 افراد زخمی ہوئے ہیں جبکہ ملبے میں دبے ہوئے افراد کی تعداد 2,367 ہے۔ مزید برآں غزہ میں غذائی قلت سے اب تک بچوں سمیت 28 افراد شہید ہو چکے ہیں۔ فلسطین کی اقوام متحدہ کی مکمل رکنیت کی درخواست پر سیکیورٹی کونسل میں اتفاق نہ ہو سکا۔ تفصیلات کے مطابق مالٹا کی سفیر ونیسا فریزر کی سربراہی میں سیکیورٹی کونسل کا اجلاس منعقد ہوا۔ فلسطین کی اقوام متحدہ کی مکمل رکنیت کی درخواست پر سیکیورٹی کونسل کے ارکان متفق نہ ہو سکے۔ ونیسا فریزر نے بتایا کہ فلسطینی اتھارٹی کی درخواست پر کونسل ارکان میں اتفاق رائے نہ ہو سکا۔ سیکیورٹی کونسل کے 2/3 ارکان فلسطین کی مکمل رکنیت کے حق میں ہیں۔ فلسطین کو 2012 سے اقوام متحدہ میں غیر رکن مبصر کا درجہ حاصل ہے۔ فلسطین نے اقوام متحدہ کی مکمل رکنیت کے لیے 2011 درخواست میں جمع کرائی تھی۔ واضح رہے کہ فلسطین کی جانب سے گزشتہ ہفتے اقوام متحدہ کی رکنیت کی درخواست پر غور کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔